की दास्तान घड़ी गई जिस वाक़े का वजूद सिरे से था ही नहीं। उस दिन से लेके आज तक हम उस रेप विक्टिम की तलाश में। एक बच्ची का नाम लिया गया और उसको कहा गया कि वो विक्टिम है। 10 तारीख को ये वाक़या रिपोर्ट हुआ। वो बच्ची 2 तारीख से हस्पताल में दाखिल है। वो कहीं गिरी, उसको बहुत बुरी तरह चोट लगी और वो आईसीयू में दाखिल थी, जिसको रेप का विक्टिम बना दिया गया। तो ये जिन्होंने ये कहानी घड़ी है, जो इस साजिश के किरदार हैं, उनको एक्सपोज करना आपकी ज़िम्मेदारी है, उनको कैफ़रे किरदार तक पहुंचाना आपकी ज़िम्मेदारी है। झूठी दास्तान घड़ी गई वाक़े की कोई हकीकत नहीं। वज़ीर आला मरीम नवाज़ ने निजी कॉलेज में मुबैना ज़्यादती की खबर को प्रोपेगेंडा करार दे दिया है। अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, जिस बच्चे को विक्टिम करार दिया गया उसका दूर दूर तक इससे कोई ताल्लुक नहीं। सोशल मीडिया पर तलबा को गुमराह करके मुहिम चलाई गई। ज़र खरीद टाउट से सोशल मीडिया पर तूफान बर्पा किया गया। ऐसे वक्त में खतरनाक मंसूबा बनाया जब गैर मुल्की सरबराहान पाकिस्तान में आ रहे थे। साजिशी किरदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाना है। जो भी प्रोपेगेंडा में मुलविस है, इनको छोड़ूंगी नहीं, वज़ीर आला मरीम नवाज़ का ऐलान। कहा, जिन्होंने बच्चे को बदनाम करने की कोशिश की, तमाम अकाउंट्स निकलवा लिए हैं। इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाऊंगी। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से दरख्वास्त है कि ख़वातीन के मामलात में कोई मुल्ज़िम कानूनी स्कीम से नहीं बच पाए। आप यकीनी बनाएं जो मुलविस है वो बचकर भागने ना पाए। सोशल मीडिया पे तूफ़ान उठाया गया। एक बच्चा था, लड़का है, उसकी वीडियो थी जिसको 3.5 मिलियन व्यूज़ मिले और उसमें उसने कहा कि वो बच्ची जिसके साथ रेप हुआ था वो बच्ची वफ़ात पा गई है। झूठ बोला। और आज जब मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, आज उसकी वीडियो आई है और वो कह रहा है कि ये तो गलत बात है, ये तो होना ही नहीं चाहिए था, ये किसने ये किया है। मैं ये समझती हूँ कि इसमें मुद्दई जो है वो पंजाब हुकूमत को बनना चाहिए, क्योंकि ये एक बच्ची का केस नहीं है, ये सैकड़ों बच्चियों का, लड़कियों का, स्टूडेंट्स का केस है। इस केस में पंजाब हुकूमत को मुद्दई बनना चाहिए। चीफ एग्जीक्यूटिव पंजाब मरीम नवाज़ की तजवीज़। बोली, जिस बच्चे पर इल्ज़ाम लगाया गया वो तो इस रोज़ कॉलेज में मौजूद ही नहीं थी। अस्पताल में ज़ेर इलाज रहने वाली बच्ची की वालिदा ने कहा कि उसकी 5 बच्चियां हैं, उनकी शादी कैसे होगी। उन लोगों ने किसी और बच्चे की पोस्ट किसी अस्पताल से उठा कर लगा दी। सबको बताना चाहती हूँ कि वो इज़ा पाक साफ है। पहले पोस्ट डाली गई, लड़की आईसीयू में है, फिर कहा उसकी डेथ हो गई है। हुकूमत हरकत में आई तो पोस्ट लगाने वालों ने तरदीद कर दी। देखिए, पंजाब कॉलेजेस एक ऐसा ग्रुप ऑफ कॉलेजेस है, स्कूल्स हैं जो बच्चों को तालीम दे रहे हैं आपने कुछ जाने बगैर। और इसके लिए मैं अपने एजुकेशन मिनिस्टर को भी मैंने कहा कि आपको वो मुअत्तल नहीं करनी चाहिए थी, उनको सस्पेंड नहीं करनी चाहिए थी, कोई एक्शन जब तक इन्वेस्टिगेशन ना हो एक्शन नहीं लेना चाहिए था। वो किसी इज़्ज़तदार आदमी का है। पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस पूरे को इस तरह टार्निश किया गया, चाहे वो पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हो या वो कोई भी हो। जहाँ नाइंसाफ़ी होगी वहाँ मैं बोलूँगी, और जहाँ पर और मैं नाइंसाफ़ी अपनी हुकूमत में किसी के साथ होने नहीं दूँगी। वज़ीर आला मरीम नवाज़ का पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस की तालीमी खिदमात का एतराफ़। बोली, पंजाब ग्रुप एक अरसे से तालीम दे रहा है। तालीमी दारों से लाखों बच्चे और बच्चियां इल्म की दौलत से माला माल हो चुके। पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के चेयरमैन एक इज़्ज़तदार और ज़िम्मेदार शख्सियत हैं। मियां आमिर महमूद अच्छा काम कर रहे हैं। मेरे दौर में ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैंने वज़ीर तालीम से भी कहा कि बगैर किसी सबूत इतनी जल्दी कैंपस की रजिस्ट्रेशन मुअत्तल नहीं करना चाहिए थी। तालिबा से मुबैना ज़्यादती का प्रोपेगेंडा करने वाला शख्स गिरफ्तार। शनाख्त फैसल जट एडवोकेट के नाम से हुई। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का एक्स पर बयान। बोली, लड़की और इसके ख़ानदान के खिलाफ झूठा रेप का इल्ज़ाम लगाने वालों को नहीं छोड़ूंगी। बेबुनियाद इल्ज़ामात और साजिश के पीछे जो भी लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। जैसे ही हमें 12 अक्टूबर को इस बात के बारे में इल्म हुआ, हमने अपनी फौरी तहकीक शुरू कर दी। हमने अपने, ज़ाहिर है हमारे सीसीटीवी कैमरास का एक
مربوط نظام ہے، سسٹم ہے، ہم نے اس کے تحت ساری چیزوں کو چیک کیا گیا، دیکھا گیا، پولیس سے رابطہ ہوا، پولیس والے سوشل میڈیا کی کیمپین دیکھ کے خود ہم سے رابطے میں آ گئے، انہوں نے بھی ہم سے ساری کیمراز وغیرہ دیکھے، اچھی طرح سے تسلی کی، اور پھر وہ ساری کیمراز، ریکارڈنگ ایکوپمنٹ وہ اپنے ساتھ لے گئے اور آج تک انہی کی کسٹڈی میں ہے۔ سوشل میڈیا پہ آنے والی تمام چیزوں کے اندر اتنا تضاد ہے، اتنے کانفلکٹس ہیں اس کے اندر، اتنی باتوں کی بعض سے بات انہوں نے نکالی ہوئی ہے، میں نے یہ دیکھا، میں نے وہ کیا، میں نے اس طرح تھا، کبھی ایکس وائی زیڈ، جتنے بھی نام آ رہے ہیں ہم اپنی سسٹم میں سرچ کرتے ہیں ان ناموں کو، ان سے رابطہ کرتے ہیں اور الحمدللہ تمام گرلز جو ہیں وہ محفوظ ہیں۔ بچے، ہمارے فیملی بے بنیاد باتوں کے پیچھے لگ کر اداروں کے خلاف نہ جائیں۔ آج کے دور میں سچائی کو چھپانا آسان نہیں۔ ہمارے نوٹس میں جیسے ہی بات آئی چھان بین شروع کی مگر کچھ نہ ملا۔ اگر کوئی ایسی بچی ہے ہمیں بتایا جائے، ہم اس کے پاس چلے جاتے ہیں۔ ڈائریکٹر پی جی سی آغا طاہر کی پریس کانفرنس۔ سوشل میڈیا پر دی جانے والی پوسٹوں میں بہت زیادہ تضاد ہے۔ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ اس واقعے کو جوڑنے کا ہمیں اندازہ نہیں۔ گرفتاری اس لیے نہیں ہو سکتی کہ جب تک کوئی ایونٹ ہو نہ، جب تک کوئی ایونٹ ٹیک پلیس نہ ہو، جب تک ایک واقعہ ہو نہ، ایگزسٹ ہی نہ کرتا ہو، تو پولیس ایف آئی آر کس پہ کاٹے گی؟ شاید ایک آدھ بچی ایسی ہے جس کا کوئی انٹرویو ہے، وہ اس کیمپس سے بلانگ کرتی ہے، باقی ہمارے کالج کی بچیاں وہ ہیں ہی نہیں۔ واقعہ یہی ہے کہ واقعہ نہیں ہے، ایگزسٹ نہیں کرتا۔ اگر یہ ایگزسٹ کرتا ہوگا، آج سچ ہو جائے، ہفتے بعد ہو جائے، 10 دن بعد ہو جائے، میری یہ بات ریکارڈ پہ رکھ لیں، آئی ول ریزائن فرام مائی ڈیوٹیز، آئی ول لیو دس پروفیشن۔ یہ اتنا بڑا دعویٰ میں آپ سے کر رہا ہوں کہ آپ سارے میڈیا کی موجودگی میں اس پروفیشن میں نہیں رہوں گا، اور میں رائٹ سائڈ آف دی اسٹوڈنٹس پہ کھڑا ہوں گا۔ ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز عارف چودھری بولے، جب کسی واقعے کا وجود ہی نہیں تو پولیس کس کے خلاف مقدمہ درج کرے؟ اگر یہ واقعہ ثابت ہو گیا تو میں پیشہ چھوڑ کر طلباء کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں گا۔ سوشل میڈیا پر 8 سے 10 بچیوں کے انٹرویوز وائرل ہوئے۔ جن بچیوں کے انٹرویوز آئے وہ ہمارے کالج کے ہی نہیں ہیں۔ منسٹر نے کیمپس سیل کرنے کے احکامات کیوں دیے، سمجھ نہیں آ سکی۔ رات 11 بجے 11:40 پہ ہمارے کیمپس میں آتی ہے اور انہوں نے آ کے سارا ڈیٹا جو تھا ہمارے سی سی ٹی وی کیمراز کا وہ کلیکٹ کیا، دیکھا۔ ہم نے ہر طرح سے جو ہے انویسٹیگیشن کرنے والوں کا ساتھ دیا۔ یہ تمام جب ہمارے کیمپسز میں ایڈمیشن لیتی ہیں، ہماری سراؤنڈنگ میں آ جاتی ہیں، تو یہ ہماری بیٹی ہیں۔ پرنسپل کالج سعدیہ جاوید کہتی ہیں، جب یہ پوسٹ لگائی گئی تو اسی رات پولیس نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا۔ پوسٹ لگنے کے بعد ہم نے تحقیقاتی اداروں سے بھرپور تعاون کیا۔ جو ہمارے پاس آ جاتی ہے وہ ہماری بیٹی کی طرح ہے۔ الحمدللہ ہم حق اور سچ پر ہیں۔ میڈیا سے کوئی بات نہیں چھپائی۔ یہ محض ایک میڈیا اسٹنٹ تھا جس سے ہمارے طلباء گمراہ ہو گئے۔ نجی کالج کے کیمپس میں طالبہ سے منسلک من گھڑت ویڈیو، پولیس کی مدعیت میں تھانہ ڈیفنس اے میں مقدمہ درج۔ سوشل میڈیا پر طالبہ سے مبینہ زیادتی کی خبر وائرل ہوئی۔ واقعے کی تصدیق کے لیے مختلف طلباء طالبات سے دریافت کی گیا۔ متعلقہ لڑکی اور اس کے والدین نے اس واقعے کی مکمل تردید کی ہے۔ ایف آئی آر کا متن۔ نجی کالج کے کیمپس میں طلباء کے ساتھ مبینہ زیادتی کا پروپیگنڈا۔ حکومت پنجاب کی ہائی پاور کمیٹی کی ابتدائی رپورٹ سامنے آ چکی ہے۔ ہائی پاور کمیٹی کی مبینہ متاثرہ لڑکی اور والدین سے 3 گھنٹے ملاقات، 36 افراد کے بیانات ریکارڈ کیے۔ طلباء اور والدین کی سوشل میڈیا پر جھوٹ پھیلانے والوں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی درخواست۔ سول سیکریٹریٹ میں اعلیٰ سطح کی کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ تمام عوامل کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ مبینہ زیادتی کی خبر سے منسوب طالبہ کی تحریری بیان میں واقعے کی تردید، من گھڑت خبریں پھیلانے والوں کو سخت سزا دینے کا مطالبہ۔ تحریری بیان کے مطابق وہ 2 اکتوبر کو پاؤں میں چوٹ لگنے سے منہ کے بل گری تھی۔ دوا سے افاقہ نہ ہونے اور سانس کی شدید تکلیف کی وجہ سے نجی ہسپتال کے ICU میں منتقل کیا گیا تھا۔